बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, खाना काबा दुनिया की सबसे कीमती जगह है। पूरी दुनिया की दौलत एक जगह पर इकट्ठी की जाए, जबकि अल्लाह तबारक व तआला का घर दूसरी तरफ हो, तो फिर भी अल्लाह तबारक व तआला के घर के आगे इस दौलत की हैसियत मक्की के पर के बराबर भी नहीं है। दोस्तों, मक्का मुकरमा में ऐसा क्या हुआ कि लाशों के अंबार लग गए। पूरी दुनिया के मुसलमान गमज़दा हो गए। ये हाजियों पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक आजमाइश थी या अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हाजियों पर अजाब था। मैदान अरफात में हाजियों के साथ जो कुछ हुआ, इसको देखकर हर मुसलमान की आंख अश्कबार हो गई। इन हाजियों में से एक का नाम मोहम्मद आतिफ था, जिसका ताल्लुक इंडिया के शहर राजस्थान से था। उसने अपनी आंखों से ऐसा मंजर देखा जिसको देखकर उसके 14 तबक रोशन हो गए। मैदान अरफात वो जगह है जहां क़यामत के दिन तमाम मुसलमान इकट्ठे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत जमीन के इस हिस्से को पानी की तरह फैलाएगा। इस जगह जन्नत और जहन्नम का फैसला होगा। इसी जगह हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। इसी जगह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी करनी चाहिए। इसी जगह मदीने से आए हुए लोगों ने कलमा पढ़ा, जिसको तारीख की किताबों में बैतुल औला कहा जाता है। इसी जगह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आखिरी खुतबा दिया। हज के दिन मुसलमान इस जगह पूरा दिन गुजारते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के हजूर अपने गुनाहों की माफिया मांगते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत के आगे गिड़गिड़ाते हैं। इसी जगह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अल्फाज भी याद आते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी गोरे को किसी काले पर या किसी काले को किसी गोरे पर कोई फौकियत हासिल नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के नजदीक बेहतरीन वो है जो तकवे के लिहाज से आला है। मैदान अरफात के दिन अल्लाह तबारक व तआला बंदे से इस कदर खुश होता है, वो फरिश्तों से कहता है, इसकी हर हाजत को पूरा कर दो। आज ये जो कुछ मांग रहा है इसे अता कर दो। आज मैदान अरफात में जो लोग भी हैं सबको माफ कर दो। इनको खुशखबरी दे दो कि हमने इन्हें माफ कर दिया। दोस्तों, मोहम्मद आतिफ, जिसका ताल्लुक इंडिया के शहर राजस्थान से था, वो भेड़ बकरियां पालकर गुजारा करता। पूरे गांव में सिर्फ एक ही मुसलमान था। उसका वालिद कुछ अरसा कबल मुसलमान हुआ। मोहम्मद आतिफ की ख्वाहिश थी कि वो अपने वालिद को हज पर लेकर जाए। इसके पास इतने पैसे नहीं थे वो अपने वालिद को हज करवा सके। चनाचे वो 5 साल तक भेड़ बकरियां पालता रहा। उसके पास बेशुमार जानवर हो गए। उसने आधे जानवरों को बेच दिया, फिर अपने वालिद के साथ 2024 के हज के लिए गया। ये लोग मीना से मैदान अरफात पहुंचे। उस दिन गर्मी इंतहा की थी। सूरज अपने जोबन पर था। लोगों के पानी की वजह से हलक खुश्क हो रहे थे। कई लोगों के पांव सूज चुके थे। कई लोग रास्ते में अपने प्यारों के हाथों में बेहोश पड़े थे। एक तरफ तो सूरज की गर्मी तो दूसरी तरफ लोगों का हबस, जबकि कमजोर जिस्म गर्मी बर्दाश्त करने के काबिल न थे। उस दिन 35 लाख लोग मैदान अरफात में मौजूद थे। हर किसी की जुबान पर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं बुलंद थी। गर्मी इस कदर बढ़ रही थी कि लोग पसीने से शराबूर थे। दोस्तों, मोहम्मद आतिफ बताता है कि अभी मैंने कुछ फासला तय किया था कि एक जगह पानी पानी की आवाजें आने लगी। चनाचे मैं दौड़कर उसके पास पानी लेकर गया। उस औरत की तबीयत इंतहाई खराब थी। मैंने उस औरत को पानी पिलाया। उस औरत का आखिरी वक्त इंतहाई करीब था। मैं उसे पानी पिला रहा था कि उसकी रूह जिस्म से परवाज कर गई। इतने में उसकी एक बेटी दौड़ती हुई मेरे पास आई। जब उसने अपनी माँ की नब्ज को चेक किया तो उसका सिर्फ जिस्म ही पड़ा था। वो अपनी माँ को देखकर रोने लगी। मैं अभी लड़की की माँ को देख रहा था कि दूसरी तरफ से पानी पानी की आवाजें आने लगी। चनाचे मैं दौड़कर पानी को उस तरफ लेकर गया तो मैंने देखा कि वो आदमी व्हीलचेयर पर पड़ा था। जब मैंने पानी उसके मुंह को लगाना चाहा तो वो भी इस दुनिया से रुखसत हो चुका था।
یہ سب کچھ دیکھ کر میری طبیعت خراب ہو گئی۔ میں ایک کونے میں مدہوش ہو کر پڑا تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو چند حاجی میرے پاس بیٹھے تھے جو میرے چہرے پر پانی کے چھینٹے مار رہے تھے۔ دوستو، اسی دوران میرے ذہن میں میرے والد کے بارے میں خیال آیا کہ میرا والد کہاں ہے۔ چنانچہ میں نے وہاں سے دوڑ لگا دی۔ جب میں اپنے والد کے پاس آیا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ میرا والد بھی ان حاجیوں میں شامل ہو چکا تھا جو اس دنیا کو ہمیشہ کے لیے خیر آباد کہہ گئے۔ میں وہیں پر بیٹھ کر رونے لگا۔ میرے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میں نے اپنے والد کے بغیر مینا میں رمی کی، اس کے بغیر حج کو مکمل کیا۔ یہ میرے لیے انتہائی دردناک لمحہ تھا۔ میدان عرفات میں 10 اور 11 ذوالحج کو نہ جانے اس طرح کے کتنے واقعات رونما ہوئے جس نے پوری امت مسلمہ کو غم زدہ کر دیا۔ میدان عرفات میں تقریباً 2000 کے قریب افراد اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، جبکہ بے شمار لوگ اسپتالوں کے اندر پڑے ہیں۔ ان میں سب سے زیادہ تعداد مصریوں کی ہے، جبکہ خوش قسمتی سے پاکستان کا کوئی بھی حاجی اس میں شامل نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے خالق کائنات ہمیں بھی اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ دوستو، آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجئے گا۔ اگر آج کی ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجئے گا۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ الرحمن الرحیم۔ حج ایک مشقت والی عبادت ہے جس میں مشقت ہوتی ہے، اسی لیے حج کی جو نیت ہے اس کے اندر آسانی کی دعا اللہ کے نبی نے پہلے مانگی۔ اس سال کا جو حج رہا مجموعی اعتبار سے بہتر رہا۔ کچھ کمزوریاں ہماری بھی ہیں، کچھ کمزوریاں انتظامی حوالے سے بھی ہیں۔ ہماری کمزوریوں میں سب سے پہلی کمزوری جو دکھنے میں یہ آئی کہ بسا اوقات ہم افضلیت کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور اس وقت ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس افضلیت کے علاوہ ایک جائز عمل بھی ہمارے سامنے موجود ہے، ہم اس جائز عمل کی طرف نہیں جاتے۔ مثال کے طور پر 11 ذی الحجہ کی رمی میں بہت سارے لوگوں کی اموات ہوئی۔ 11 ذی الحجہ کی رمی کا وقت زوال سے لے کر مغرب تک ہی افضل وقت ہے، مغرب سے لے کر صبح صادق تک یہ جائز وقت ہے۔ لوگوں سے ہم نے کہا اور لوگوں سے جب یہ بات کہی گئی اس کے باوجود لوگوں نے جو ہے وہ اس بات پر عمل نہیں کیا اور زوال کے بعد ہی نکلنا شروع ہو گئے، جس کی وجہ سے بے ہوشیاں اور جس کی وجہ سے بہت ساری اموات ہوئی یہاں پر۔ تو ہم افضلیت کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، اس وقت یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ موجودہ صورتحال کیسی ہے، رش کتنا ہے، گرمی کتنی ہے۔ یہاں پر اس وقت گرمی بہت شدید تھی تو ہم اس کو نہیں دیکھتے۔ اسی طرح ہم نے مزدلفہ میں دیکھا کہ مزدلفہ کا وقوف یاد رکھیے شرعی لحاظ سے بوڑھوں کے لیے، خواتین کے لیے، بچوں کے لیے ان پر مزدلفہ کا وقوف واجب نہیں، وہ وہاں سے جا سکتے ہیں۔ ہم نے وہاں کچھ ساتھیوں سے کہا کہ آپ یہاں سے جائیں، آپ پر یہ واجب نہیں، بس کھڑی ہے، بس کے اندر ہی چلے جائیں، لیکن انہوں نے اس وقت عمل نہیں کیا اور پھر صبح کے وقت وہاں سے پیدل آنا اور راستے میں پانی کی کمی تھی جس کی وجہ سے اموات ہوئی۔ تو کچھ کمزوریاں ہماری